मोअज़्ज़िज़ हज़रात आदाब। मोअज़्ज़िज़ हज़रात, आप शायद जानते होंगे कि तकरीबन 15 अक्टूबर को बीजापुर के एमएलए बसवराज पाटिल यत्नाल ने एक सभा बुलाई थी वफ़ के ख़िलाफ़, जिसमें सीटी रवि थे, कोई और भी एक शख्स वहाँ पर आया हुआ था। वो भाषण सुनने के बाद बड़ा ताज्जुब लगा कि एक शख्स जो एक संवैधानिक पोस्ट पर है, एमएलए है, और वो जिस तरह की भाषा यूज़ कर रहा था, जिस तरह का वो बयान दे रहा था, सुन के बड़ा ताज्जुब और अफसोस हो रहा था। अजीब बात है कि ऐसा शख्स जो ज़बान खोलते ही अपनी सिर्फ गालियाँ उसकी ज़बान से आ रही थी, बुराइयाँ उसकी ज़बान से आ रही थी, उसकी बातों में सिर्फ नफ़रत थी। कभी वो तब्बू राव को लेकर गालियाँ बक रहा था, कभी सिद्धरामैया साहब जो कर्नाटका स्टेट के चीफ मिनिस्टर हैं, उनको गालियाँ बकने का काम कर रहा था। ऐसी गाली एक संविधान पोस्ट पर रहने वाला शख्स देना, वो भी एक बड़ी शख्सियत को, जो कि हिंदुस्तान के, भारत के लीडर ऑफ अपोजिशन भी हैं। वो शख्स जिसके बाप ने इस देश के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी, वो शख्स जिसकी दादी ने इस देश के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी, वो शख्स जिसके बाप के नाना ने इस देश की आज़ादी के लिए अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी, सालों तक जेल में रहे, ऐसे ख़ानदान के शख्स को वो बसवराज पाटिल यत्नाल, जो कि एमएलए भी है, इस तरह की भाषा यूज़ करना और गालियाँ देना, ये बड़ा ही अफसोसनाक और निंदनीय मामला है। ताज्जुब इस बात का भी है कि ये भाषण के बाद में उसके होना तो ये चाहिए था कि पूरे देश में इस भाषण को लेकर, इस लैंग्वेज को लेकर, इसके इस बयान को लेकर हर जगह एहतजाज होना चाहिए था, कंप्लेंट होना चाहिए था, लेकिन उस तरह का मामला देखने में नहीं आया। फिर उसके बाद अपनी ज़ुबान से उसने ज़मीर अहमद खान को भी लुथाड़ा, उसकी माँ बेटियों के नाम सर उसने जो है गालियाँ बकी। ज़मीर अहमद खान वो भी कर्नाटका गवर्नमेंट का एक मिनिस्टर है, उनके ताल्लुक से इस तरह की अभद्र भाषा, गंदी भाषा का इस्तेमाल करना, ये बड़े ही अफसोस वाला मामला है। वैसे उसके अलावा भी मुसलमानों के ताल्लुक से इसने बड़ी ही गंदी और भद्दी बातें कहीं। वैसे आजकल ये देखा जा रहा है कि हर कोई अपनी लीडरशिप चमकाने के लिए मुसलमानों को गालियाँ बकना एक तरह का फैशन बनता जा रहा है। खैर, उसके पूरे भाषण में मुसलमानों को गालियाँ बकने का काम, मुसलमानों को नीचा दिखाने का काम, ये कहना कि मुसलमानों को हिंदुस्तान की सरजमीन से भगाकर पाकिस्तान भेजना है। मैं उन साहब से ये कहना चाहता हूँ कि ये वो ज़मीन है जहाँ पर मुसलमानों ने अपनी जानें कुर्बान की थी। ये वो ज़मीन है, इस ज़मीन की खातिर मुसलमानों ने अपनी जानें कुर्बान की, अपनी औरतों को विधवा किया। ये वो ज़मीन है जिस ज़मीन के ताल्लुक से हमारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि मुझे हिंद की ज़मीन से जन्नत की खुशबू आती है। ये वो ज़मीन है जिसे मुसलमान अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ रखता है। ये वो ज़मीन है जहाँ पर मरने के बाद मुसलमान उस ज़मीन में समा जाता है, उसमें दफन हो जाता है। इस तरह से मुसलमानों के ताल्लुक से गलत बयानी करना, इस तरह से मुसलमानों के असलाफ के ताल्लुक से, मुसलमानों के बड़ों के ताल्लुक से गालियाँ बकना आजकल इस तरह के लोगों का पेशा बन चुका है। मैं बसवराज पाटिल यत्नाल से ये कहना चाहता हूँ कि जहाँ तुम बीजापुर में रहते हो, जहाँ के तुम एमएलए हो, आज बीजापुर का इलाका आज दुनिया में फेमस है, तो सिर्फ और सिर्फ मुसलमान के जो पुरखे हैं उनकी वजह से। आज मुसलमान के तामीर शुदा वो इमारात बीजापुर में न होते तो आज बीजापुर को दुनिया भर में जानने वाले लोग
نہ ہوتے آج بیجاپور میں جو گول گنبد ہے وہ مسلمانوں کی دین ہے. آج بیجاپور جو ایک پریٹن استھل بن چکا ہے وہ مسلمانوں کے پرکھوں کی وجہ سے، مسلمانوں کے پرکھوں کی محنت کی وجہ سے. اگر مسلمانوں کے پرکھے جو بھی ہیں وہ لوگ صرف اپنی ذات کا سوچتے تو آج یہ عمارات جو بیجاپور میں بنے ہوئے ہیں وہ عمارات نہ ہوتے. آج انہی پرکھوں کی وجہ سے جو زمین وقف کی ہے، جس کا فائدہ وہاں کے رہنے والے مسلمانوں کو بھی ہوگا، وہاں کے لوگوں کو بھی ہوگا، آج اس وقف کی زمین کے خلاف تم جو پروگرام کر رہے ہو یہ بالکل افسوس کی بات ہے. جو باتیں وقف کے تعلق سے تم نے کہی ہیں یہ صرف اور صرف لوگوں کو ورغلانے کا کام کیا ہے. یہ جو تمہاری سبھا تھی وہ لوگوں کی، عوام کی بھلائی کے لیے نہیں تھی، بلکہ اس کے ذریعے تم صرف اور صرف اپنا سیاسی مفاد تلاش کر رہے تھے. اگر تمہارے اندر، تمہارے دل میں اگر واقعتاً ہندوؤں کے لیے محبت ہوتی تو ہندوؤں کے لیے کام کرتے، ہندوؤں کے نوجوانوں کے روزگار کے لیے کام کرتے. بجائے اس کے تم صرف اور صرف اپنی سیاسی روٹیاں سیکنے کے لیے ہندو مسلم کر کے اپنا اقتدار جو ہے سنوارنا چاہتے، اپنی کرسی بنانا چاہتے ہو. اگر تمہارے دل میں واقعتاً اگر ہندوؤں کے لیے درد ہے، مسلمانوں کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہے کہ تم اگر ہندو بہنوں کے لیے، ہندو بھائیوں کے لیے کچھ اچھا کرتے، ہندوؤں کے لیے روزگار تلاش کرتے، ہندوؤں کے لیے اچھی سے اچھی تعلیم مہیا کرانے کا کام کرتے، وہاں کی جو گورنمنٹ اسکول ہیں اس کو امپروو کرنے کا کام کرتے تاکہ ہندو بھائی اور بہن وہ اچھی اسکول میں پڑھ کر اپنی زندگیوں میں آگے بڑھتے، وہاں کے اسپتال کو تم اچھے سے اچھا بنانے کا کام کرتے. آپ خود جا کے دیکھ لو کہ وہاں کا جو گورنمنٹ ہسپتال ہے کس نوعیت کا ہے، کس حال میں پڑا ہے. اگر تم وہاں کے ہندو کی صحیح میں واقعتاً اگر بھلائی چاہتے ہوتے تو تم جتنے بھی وہاں پہ سویدھائیں ہیں، اسکول، کالج اور جتنے بھی ایڈمنسٹریشن لائن کی سویدھائیں ہیں اس کو امپروو کرانے کا کام کرتے. لیکن تمہاری منشا تو صرف نفرت پھیلا کر کے اپنی سیاسی روٹیاں سیکنے کا کام کرنا ہے. میں تمام ہندو اور مسلمان بھائی اور بہنوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایسے لوگ جو اپنے خود کے مفاد کے لیے اس طرح کی سیاست کرنا چاہتے ہیں ان کی باتوں کو جھٹلانا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ جب بسوراج پاٹل یتناڑ جے ڈی ایس میں تھے تو مسلمانوں کے پروگرام میں یا وہ عید میلاد کا ہو یا بقرعید کا ہو یا رمضان کا ہو ٹوپی ڈال کر جو ہے شریک ہوتے، ٹیپو سلطان کے پروگرام میں شریک ہوتے. لیکن آج جب آپ کسی اور آئیڈیالوجی کی پارٹی میں ہیں تو جس کی آئیڈیالوجی صرف بانٹنا ہے، آج آپ اس پارٹی میں ہیں تو صرف آپ ڈیوائڈ اینڈ رول والا معاملہ کر رہے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ ایسے لوگوں کی جو صرف اور صرف سیاسی روٹیاں سیکنے کا کام کرتے ہیں ان لوگوں کی باتوں میں نہ آتے ہوئے ان کی باتوں کا کھنڈن کرنا پڑے گا. چاہے وہ مسلمان ہو چاہے ہندو ہو، ایسے دیش کے جو بڑے بڑے لیڈرز ہیں ان کے تعلق سے گالیاں بکنا، ماں بہن کے نام پر غلط باتیں کہنا یہ بالکل افسوسناک ہے. یہ ہماری دیش کی سنسکرتی نہیں ہے. یہاں کی جو تہذیب ہے گنگا جمنی تہذیب ہے. یہ جس طرح کے تم بھاشن کر رہے ہو بسوراج پاٹل یتناڑ، یہ پوری دنیا میں دیش کا نام خراب کرنے والا تم کام کر رہے ہو. تو میں چاہتا ہوں کہ عوام سے کہ ایسے لوگوں کو بڑھاوا نہیں دینا ہے، تبھی جا کر دیش میں امن رہے گا، دیش میں شانتی رہے گی. اور یقیناً اس طرح کا اگر معاملہ ہوگا پیار اور محبت والا تو دیش وشو گرو بن سکتا ہے. آپ نے مجھے سنا، بہت بہت شکریہ. آداب.